1947 में इंडिया और पाकिस्तान आज़ाद होने के बाद इंडिया ने फौरन ही अपनी फौज को कश्मीर में क्यों भेज दिया? आखिर इंडिया को ऐसी कौन सी सपोर्ट हासिल थी जिसकी बुनियाद पे उसने इतना बड़ा कदम उठाया? नाजरीन, 1965 की जंग की वजह ऑपरेशन जिब्राल्टर और रशिया की दोनों ममालिक यानी पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एग्रीमेंट करवाने की कोशिश। क्या ऐसा करने से कुछ भी हासिल हुआ या नहीं? नाजरीन, 1971 की जंग की वजह बनी वेस्ट पाकिस्तान की खुद की नाइंसाफी। अपने ही मुल्क को दो हिस्सों में तकसीम करके रख दिया। नाजरीन, 1999 की कारगिल जंग में पाकिस्तान को मुंह की खानी पड़ी। आखिर ऐसा क्यों हुआ? क्या वजह बनी? अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, पाकिस्तान और इंडिया की दुश्मनी की जिद में होने वाली जंगें। नाजरीन, ये सिर्फ एक हिस्ट्री नहीं है बल्कि ये एक की पॉइंट है ये समझने का कि आखिर जिस इलाके के अंदर हम रह रहे हैं उसकी तारीख क्या है। पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान पहली जंग 1947 के अंदर हुई। पार्टीशन के बाद यानी पाकिस्तान और इंडिया जब आज़ाद हो गया तो नाजरीन जो कश्मीर है उसके पास ये फ्री था, यानी उसके पास ये ऑप्शन था, वो चाहे तो इंडिया को ज्वाइन कर ले और चाहे तो पाकिस्तान को ज्वाइन कर ले। लेकिन बदकिस्मती से नाजरीन जो ट्राइबल फाइटर हैं कश्मीर के, उनको पाकिस्तान की पुष्टपनाही हासिल थी और जो कश्मीर का महाराजा था उसको इंडिया की। तो जाहिर है राजा की ज़्यादा चलती है अवाम की निस्बत। तो महाराजा ने क्या किया कि इंडिया को मदद के लिए बुलाया। इंडिया ने ऑफिशियली कश्मीर को ज्वाइन कर लिया और इंडिया ने कश्मीर के अंदर अपनी आर्मी को भेज दिया और इस सारे अमल को पाकिस्तान ने एक्सेप्ट नहीं किया, जिसकी वजह से पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान मसला कश्मीर को लेके एक जंग छिड़ गई। नाजरीन, इस सारे अमल के दौरान यूएन ने एंट्री मारी और यूएन ने ये सजेशन दी कि यहाँ पे वोट का अमल करवाया जाए, यानी यहाँ पे वोट करवाए जाए और अवाम जिस मुल्क के साथ इल्हाक करना चाहे वो वोट की पावर से उस मुल्क को सिलेक्ट कर सकती है। लेकिन नाजरीन ना वहाँ पे वोट हुए, ना ही अमन हुआ और ना ही ये लॉन्ग लास्टिंग जो झगड़े हैं ये हल हुए। उसके बाद नाजरीन आती है 1965 की बात। 1965 की जंग की वजह जिब्राल्टर ऑपरेशन था। पाकिस्तानियों ने सोचा कि जो कश्मीरीज हैं वो अब तो इंडिया के खिलाफ उठेंगे ही ज़रूर, क्योंकि इंडिया ने वहाँ पे जुल्म सितम की इंतहा जो कर दी है। तो यही सोच लेकर पाकिस्तान ने अपनी जो फोर्सेस हैं उनको कश्मीर के अंदर खुफिया तरीके से दाखिल कर दिया। लेकिन ये फेल हुआ क्योंकि इंडिया ने काउंटर बैक कर दिया और ये जो जंग है ये बढ़ती बढ़ती बॉर्डर तक आ गई। तो इसके नतीजे में नाजरीन जो रशिया है उसने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक एग्रीमेंट करवाया। तशकांत एग्रीमेंट हुआ दोनों ममालिक के दरमियान। लेकिन नाजरीन बदकिस्मती से इस एग्रीमेंट के बाद भी कुछ भी असल में चेंज नहीं हुआ। तो क्या चीज़ हमें सीखने को मिलती है कि जो मिलिट्री के ज़रिए छोटे छोटे एक दूसरे के ऊपर अटैक करना, चालें चलना, ये सारा कुछ वर्क नहीं करेगा। अगर आप असल में अमन लाना चाहते हैं तो निगोशिएशन करें, बातचीत करें और बातचीत के ज़रिए जितने भी मसाइल हैं उनको हल करें। इसके बाद नाजरीन तीसरी वार आती है 1971 की वार। ये नाजरीन ये आप कह सकते हैं कि अपनी ही बर्बादी की वार थी। इस वार को हम बर्थ ऑफ बांग्लादेश भी कहते हैं। नाजरीन ये वो टाइम था जब पाकिस्तान की जंग हुई, लेकिन उसकी वजह कश्मीर नहीं था। ये सारा कुछ था ईस्ट पाकिस्तान के लिए, जो कि अब बांग्लादेश कहलाता है। नाजरीन उस टाइम में पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन हुए और इलेक्शन के नतीजे में जो हमारा ईस्ट पाकिस्तान था वो इलेक्शन जीत गया। लेकिन वेस्ट पाकिस्तान ने ईस्ट पाकिस्तान को पावर देने से इनकार कर दिया। यानी जो आज का हमारा पाकिस्तान है इसने उस टाइम के जो ईस्ट पाकिस्तान यानी जो बांग्लादेश है उसको कहा कि जो मैं तुम्हें पावर नहीं देता। इसके नतीजे में नाजरीन क्या हुआ कि अपने ही मुल्क में झगड़े की वजह से बहुत सारे जो लोग हैं
وہ انڈیا کی طرف موو کر گئے اور انڈیا نے فائنلی کیا کیا کہ اس جنگ کے اندر انٹری مار دی، انٹرپشن کر دی، تو انڈیا نے پاکستانی فورسز کو کرش کر کے رکھ دیا اور انہوں نے ایسٹ پاکستان کی ہیلپ کی، جس کے نتیجے میں بنگلہ دیش جو ہے وہ علیحدہ ملک بن گیا، یعنی کہ پاکستان کا ایک ٹکڑا اس سے علیحدہ ہو گیا اپنی ہی ناکامیوں کی وجہ سے، اپنی ہی ملک کے اندر بغاوت کی وجہ سے۔ تو ناظرین، اس معاملے کے اندر جو یو ایس ہے، یونائٹڈ اسٹیٹ، اس نے پاکستان کو سپورٹ کیا، اور جو یو ایس ایس آر تھا یعنی کہ جو آج کا رشیا ہے، اس نے انڈیا کو سپورٹ کیا۔ تو ناظرین، ان دونوں ممالک نے اپنی ہی وار، اپنی جو کولڈ وار پولیٹکس ہے اس کے نتیجے میں ان دونوں ممالک کو سپورٹ کیا تھا، بلکہ ان دونوں کے وجہ سے پاکستان اور انڈیا کو کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوا۔ تو اس چیز سے ہمیں کیا چیز سمجھنے کو ملتی ہے کہ جتنے بھی آپ کے ملک کے پروونسز ہیں، آپ نے جتنے بھی ایک ملک کے اندر ٹیریٹریز بنائی ہوئی ہیں، سب کو آپ منصفانہ طریقے سے ڈیل کریں اور سب کو منصفانہ سورسز دیں تاکہ وہ علیحدہ نہ ہو اور ملک کی جو سوورنٹی ہے وہ برقرار رہے۔ اس کے بعد ناظرین آتی ہے سب سے لاسٹ والی 1999 کی کارگل جنگ۔ تو یہ جو کارگل ہے ناظرین ایریا، یہ ایک ہے انڈین انلیگل آکوپائڈ کشمیر کے اندر ایک ایریا ہے، اور پاکستان نے کیا کیا تھا، سیکرٹلی، یعنی دوبارہ سے وہی غلطی اس نے دہرائی اور پاکستانی جو سولجرز ہیں ان کو سیکرٹلی کارگل کے اندر انٹر کروا دیا، جو کہ انڈین ٹیریٹری تھی۔ تو انڈیا نے کیا کیا، پھر پاکستان کے ساتھ لڑائی کی، یعنی وار کی، اور جو جگہ پاکستان نے چھیننے کی کوشش کی واپس انڈیا نے اس کو لے لیا، اور آخر کار یہ جو وار ہے 1999 کارگل تھی، یہ انڈیا کے حق میں چلی گئی۔ اس ٹائم پہ ناظرین جو ورلڈ ہے یعنی جو یو ایس اے ہے، حتیٰ کہ اس نے بھی انڈیا کو سپورٹ کیا اور پاکستان کو کہا کہ جو اپنی فوج ہے اس کو واپس بلا لے۔ ناظرین، ان تینوں جنگوں سے ہمیں کیا چیز سیکھنے کو ملتی ہے اور کیا چیز ہمارے لیڈرز کو کرنی چاہیے کہ یہ جو وار ہے یہ صرف اور صرف نقصان کو لاتی ہے، اس سے کسی بھی ایک پارٹی کو کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوتا۔ تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ نیگوشیشن کریں، ڈائیلاگ کریں، تو آپس میں ایک امن والے معاہدے کریں تاکہ کسی کو نقصان نہ ہو۔ اور یہ چیز ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ جو امن ہے یہ اصل میں ہماری طاقت ہے، یہ ہماری ویکنس نہیں ہے، اور ہمیں یہ چیز بھی سب سے اچھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جو ہماری سب سے بڑا دشمن ہے وہ پاورٹی ہے، یعنی غربت جو ہے یہ ہماری سب سے بڑی دشمن ہے۔ ہم لوگ یہ یعنی دونوں کنٹریز جو ہیں پاکستان اور انڈیا، یہ ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہیں، ان کے اندر جو غربت ہے یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ تو ہمیں کرنا کیا چاہیے کہ ان دونوں چیزوں کو مد نظر رکھ کے اپنی ایگو کو ایک سائیڈ پہ رکھ کے اکانومیکلی سٹیبل ہونا چاہیے تاکہ جو ہماری عام عوام ہے اس کو سکون کی سانس ملے۔ ناظرین، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی مفید ثابت ہوئی ہوگی۔ انڈیا اور پاکستان کی ہسٹری کو سمجھنے کے لیے آپ کو بہت ساری چیزیں کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ ملتے ہیں نیکسٹ کسی اپڈیٹ والی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔